बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। आज प्रोग्राम में एक हसास और एक समाजी मामले पर हम बात करने आपके सामने आए हैं। गुज़िश्ता रोज़ आपने यकीनन अगर आप सोशल मीडिया देखते हैं या मेन स्ट्रीम मीडिया देखते हैं तो आपके सामने या आपकी नज़र से ये खबर ज़रूर गुजरी होगी कि एक अहम तरीन फतवा आया है, और फतवा आया है सिंध में कायम पहला ह्यूमन मिल्क बैंक जो है, इस हवाले से। कल मैं भी देख रही थी, ज़ाहिर हमारा तो काम है न्यूज़ वगैरह का, तो हम देख रहे थे कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो हैं उन्होंने इस फतवे को जारी भी किया, और फिर ज़ाहिर है कि उनके हवाले से मुख्तलिफ टिकर्स और मालूमात सामने आई कि उन्होंने कहा है कि ये जो पहला ह्यूमन मिल्क बैंक है ये इस्लामी ज़ाहिर जो भी तकाज़े हैं उसकी न सिर्फ ये कि उसको रद्द करता है और इसका क़याम अमल में नहीं आना चाहिए। ये फतवा पूरी तरह से सामने भी है, जो लोग पढ़ना चाहें वो सोशल मीडिया पर भी मौजूद है। अब इस फतवे के आने से बहुत पहले की बात है, यानी 8 जून 2024 की बात है, जब इस ह्यूमन मिल्क बैंक का जो है इफ्तिताह किया गया, सिंध की सतह पर किया गया और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड एंड हेल्थ की जानिब से किया गया। जब ये इफ्तिताह हो गया था, इसके फ़ौरन बाद कोई मेरा ख्याल अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक हफ्ते के अंदर अंदर सोशल मीडिया पे एक आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू होना शुरू हुई कि ये जो ह्यूमन मिल्क बैंक है इसका क़याम क्यों अमल में लाया गया है। ये यूनिसेफ के ताउन से बहरहाल ये बता दूँ कि इसका क़याम अमल में लाया गया। अब जब ये बातचीत हल्की हल्की आहिस्ता आहिस्ता सोशल मीडिया पर बात बहुत ज़्यादा बड़ी, बहस बड़ी, लोगों में एक जाने मतलब जिसे कहते हैं तफरीक होना शुरू हो गए। कुछ लोग इसके हक़ में खड़े हो गए, कुछ इसके खिलाफ खड़े हो गए। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ की जानिब से फतवे की तायीद कर दी गई है और फैसला जो है इस्लामी नजरियाती काउंसिल के सुपुर्द करने का फैसला किया गया है। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रही हूं तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ ने वो सारा अमल वहां जो ऑपरेशन वर्क था उसको रोक दिया है। अब सादा अल्फाज में आपको समझाने के लिए कि ह्यूमन मिल्क जो है वो क्या मामला है और इसके हवाले से फतवा क्यों आया, इसको रोक क्यों दिया गया है। सादा अल्फाज में मामला ये है कि जो बच्चे दुनिया में आते हैं ज़ाहिर है वो नौज़ायदा होते हैं। कुरान में और दीगर जगहों पर आप शरई हवालों से भी जब बात करते हैं तो हमारा इस्लाम भी यही कहता है कि माँ की हुर्मत भी है। और फिर ज़ाहिर है जब मैं पाकिस्तानी माशरे की बात करती हूँ तो यहाँ पर दीगर और मामलात हैं, लेकिन जब बच्चे की पैदाइश होती है तो उस वक्त से लेकर जब तक कि बच्चा उस उम्र तक नहीं पहुँच जाता, जब तक कि उसको माँ का दूध पीना है, माँ अपना दूध उस बच्चे को पिलाती है। लेकिन क्योंकि हमें मालूम है कि हमारे यहाँ ग़िज़ाई किल्लत मौजूद है, देहात और दीगर और जगहों पर ख़वातीन जो हैं वो इतनी बेहतर सेहत की हामिल नहीं होती, लेकिन बहरहाल उनके यहाँ बच्चों की पैदाइश हो रही होती है। तो ये जो मिल्क बैंक बनाने की कोशिश की गई थी, इसका मकसद ये था, जो थॉट थी शायद इसके पीछे, वो ये थी कि वो बच्चे जो किसी तरह लावारिस हैं या जिन तक कोई ग़िज़ाई किल्लत का किसी को सामना है, तो ये जो ह्यूमन मिल्क बैंक है वो उनको सपोर्ट करेगा। लेकिन इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? मैंने कुछ रिसर्च की तो मुझे पता चला कि बांग्लादेश के अंदर, तुर्की के अंदर ये मिल्क बैंक जो है ये बनाया भी गया, लेकिन फिर इसके ऊपर जाहिर है वहाँ पर जो तमाम उलमा इकराम थे वो सामने आए, उन्होंने इसको बंद करने का फतवा वहाँ पर भी दिया। बांग्लादेश के अंदर काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुए इस हवाले से, और तुर्किया के अंदर भी, अब जो ज़ाहिर तुर्किया कहलाता है, वहाँ पर भी इसको बंद कर दिया गया। लेकिन इत्तलात के मुताबिक ईरान, कुवैत और मलेशिया में ये मंसूबा जारी भी है। इसकी शरई हैसियत क्या है, मसला क्या है? फतवा तो आ गया है और ज़ाहिर है जब तक फतवा मौजूद है कोई और मजीद बात आगे नहीं बढ़ती, इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के तक मामला नहीं जाता या शरीयत कोर्ट से इस हवाले से कोई फैसला नहीं करती, तो अभी तक तो ये मामला यहाँ रुका है। लेकिन इस पर बात करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लोग हैं और मेरा ख्याल है कि इनकी राय हम सब ही मानते भी हैं। अल्लामा अमीन शहीदी मजहबी स्कॉटन शख्सियत हैं, बड़ी आम सी गुफ्तगू करते हैं और समझाने का उनका अंदाज़ बड़ा मुनफरिद है। उनको शुक्रिया करती हूँ। अल्लामा साहब बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। मेरे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर, आप साबिक रुकन इस्लामी नज़रियाती काउंसिल भी हैं, और मुझे बताया गया कि आप मक्का शरीफ में मौजूद हैं। तो मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब आपको वेलकम करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। मुफ्ती हनीफ कुरैशी और डॉक्टर ताहिरा काज़मी मुझे लेटरली ज्वाइन करेंगे, लेकिन ज़रा मैं गुफ्तगू का आगाज़ किए लेती हूँ मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब आपके साथ। ये फरमाइएगा मुफ्ती साहब के ज़ाहिर है ये मामला तो उठा था और मेरा ख्याल है आप यहीं पर ही होंगे पाकिस्तान में, लेकिन अब चूँकि फतवा आ गया है तो एक तो ज़रा सा ये फ़िक़ही मसला हर एक के फ़िक़े के हिसाब से है। पहले तो आप फरमाइएगा कि आपको क्या लगता है कि ये ह्यूमन मिल्क बैंक का क़याम होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ دیکھیں، آپ نے بہت اچھا اور خوبصورت انٹرو دیا، اس میں آپ نے ایک بات فرمائی کہ کچھ لوگ اس کے حق میں کھڑے ہو گئے اور کچھ لوگ اس کی مخالفت میں پروٹیسٹ کرتے ہوئے نظر آئے جی اور احتجاج کی صورت بنی اور لوگوں کے پریشر کی بنیاد پر، فتووں کی بنیاد پر پھر یہ ہیومن ملک بینک قائم کرنے کا فیصلہ معطل کیا گیا یا موقوف کیا گیا۔ جی دیکھیں، اس سلسلے میں سب سے پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ نہ حق کی بات ہے نہ اس کے خلاف جانے کی بات ہے، بنیادی نقطہ قرآن کا ہے، درست ہے۔ بنیادی نقطہ شریعت اسلامیہ کا ہے۔ سورہ نساء آیت نمبر 23 میں اللہ رب العزت نے فرما رکھا ہے وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تم کو دودھ پلایا۔ اس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ دودھیالی رشتہ، رضاعت کا رشتہ قرآن و سنت کے اندر اس کا تصور موجود ہے کہ اگر کوئی خاتون کسی نوزائیدہ بچے کو دودھ پلاتی ہے، اس کے نتیجے میں وہ عورت اس کی رضاعی ماں بنتی ہے، اور جب وہ اس کی رضاعی ماں بن جائے گی تو پھر یہ یاد رکھیں یحرم من الرضاعت ما تحرم من النسب، رضاعت کے دودھ کے رشتوں سے بھی وہ سارے رشتے انسان پر حرام ہو جاتے ہیں جو نسب سے حرام ہو جاتے ہیں۔ اب اس خاتون کے جتنی اور اولاد ہوگی یہ دودھ پینے والے پر وہ حرام ہو جائیں گی۔ تو یہ ایک رضاعت کے رشتے کا مسئلہ ہے، اس کے اندر انسانی غذا کی قلت کی وجہ سے بچوں کی پروٹیکشن والا جو معاملہ ہے، اس معاملے پر اسلام یا کوئی عام انسان کہاں مخالفت کر سکتا ہے؟ لیکن شریعت یہ کہتی ہے کہ جب کسی عورت نے کسی بچے کو دودھ پلایا، اس کے نتیجے میں وہ رضاعی ماں بن گئی، رشتہ قائم ہو گیا، آگے حسب نسب کے مسائل کھڑے ہو گئے، اور جب رشتے ناتے کا مسئلہ کھڑا ہو گیا، آپ نے ہیومن ملک بینک قائم کر دیا، تو ساری خواتین کا جب دودھ وہاں جمع کر کے کسی بچے کو پلا دیا گیا، کیا پتا چلے گا کہ اس بچے کی ماں کون ہے؟ پھر جن خواتین سے اس نے دودھ پیا وہ ساری رضاعی ماں بنی ہے، ان سے نسب کا، رضاعت کا رشتہ قائم ہو گیا۔ یہ ویری سینسٹیو ایشو ہے، حساس مسئلہ ہے، حلال و حرام کا مسئلہ ہے، علت و حرمت کا مسئلہ ہے، آگے نسب اور حفاظت نکاح کا مسئلہ ہے۔ اس وجہ سے اس کو منع کیا گیا، اور قرآن و سنت کے اندر واضح طور پر اس کی حرمت موجود ہے۔ آپ نے بہت اچھے حوالے دیے، لیکن میں ثنا ہاشمی صاحبہ ایک آپ کے علم میں اضافہ یہ بھی کر دوں کہ باقاعدہ پوری دنیا کے تمام اسلامک ممالک کے اسلامک اسکالرز کی ایک تنظیم ہے، OIC کے ماتحت کام کرتی ہے، اس کا نام ہے مجمع الفقہ الاسلامی، جدہ کے اندر اس کا ہیڈ آفس موجود ہے، اور اس مجمع الفقہ الاسلامی کو اردو کے اندر سادہ لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں اسلامک فقہ اکیڈمی، ان کے تمام سکولرز نے متفقہ طور پر قرارداد پیش کر کے بنوک اللبن للاطفال فی الولایات المتحدہ، یعنی یورپ کے اندر جو بچوں کے لیے ہیومن ملک بینک قائم ہے، ان کی شرعی حیثیت پر بات کر کے آخر میں یہ قرارداد پیش اور پاس کی ہے کہ یہ ملک بینک قائم کرنا شرعاً ناجائز ہے، اس سے رضاعت کے مسئلے کھڑے ہو جائیں گے، اس پر سب کا کنسنسس ہے۔ لہٰذا اس کنسنسس کے بعد آپ نے جیسا کہ کہا اگر یہ کونسل کے اندر بھی آتا ہے تو انشاءاللہ ہمیں وہاں پر بھی رہنمائی پیش کرنی ہوگی، ہم پیش کریں گے۔ وفاقی شرعی عدالت کے اندر بھی آتا ہے، تو یہ چونکہ شریعت کے بنیادی مسائل کا ایک کلیدی حساس تقاضا ہے کہ اس طرح حسب کے نسب کے مسائل متاثر نہ ہو، اس لیے اس کو ممنوع قرار دیا گیا، اور اسی پر عالم اسلام کی اہم ترین غیر متنازع علمی شخصیت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب کا بھی فتویٰ آ گیا ہے جو آپ اسکرین پر چلا بھی رہی ہیں، جس کا آپ نے ریفرنس بھی دیا ہے۔ بالکل درست فرما رہے ہیں مفتی زبیر صاحب، بہت اچھی طرف آپ لے آئے، اور ظاہر ہے بہت اہم نقطہ ہے اور اس کی حساسیت جو ہے ہم سب کو معلوم بھی ہے، اسی لیے میں نے آپ تمام تر جو مفتیان ہیں، جو علماء اکرام ہیں، ان کو زحمت دی کہ ذرا مزید ذہن کو کھولنے کے لیے آپ سے گفتگو کرنا، سوال کرنا بہت اہم ہے۔ علامہ امین شہیدی صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی، پھر مفتی زبیر صاحب سے مزید کچھ سوال ہوں گے۔ یہ فرمائیے گا کہ آپ کے نزدیک فقہی طور پر بھی بتائیے گا، اور پھر یہ جو ہمارے سامنے فتویٰ آیا ہے اہل تشیع کے اندر، اس معاملے کو کیسے دیکھا جاتا ہے، اس کی کیا باریکی ہے؟ اور کیونکہ ہم نے جو ابھی مفتی زبیر صاحب نے آیت پڑھی وہ بھی ہمارے سامنے قرآن کی، پھر ہمیں رضائیت کے بھی جو اصول ہیں وہ معلوم ہے، لیکن اس میں ایک ذرا سا پہلو شاید میں سوال اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ لوگوں نے مجھ سے کہا کہ یہ پوچھے گا کہ اہل سنت کے ہاں ایک الگ معاملہ ہے، اہل تشیع کیا اس کی تھوڑی باریکی ہے، وہ تھوڑی سی واضح کر دیں اگر آپ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت بہت شکریہ ثنا آپ کا، بہت شکریہ۔ آپ کا موضوع بھی بڑا اہم ہے اور ظاہر ہے ایک معاشرتی موضوع ہے جی، اور اس پر طور پر سب کی ضرورت ہے کہ لوگوں کے ذہن بھی کھلیں اور کسی ایسی مشکل میں نہ پڑیں جو بعد میں ان کے لیے وبال جان بن جائے۔ درست فرما رہے ہیں۔ رضاعت کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے جو صرف اور صرف اسلام سے مختص ہے،
मगरिबी दुनिया में इसका कोई तसव्वुर नहीं है। अच्छा। रज़ाअत यानी एक बच्चे और एक खातून के दरमियान दूध पिलाने की वजह से जो महरमियत का रिश्ता कायम होता है उसको हम रज़ाअत का रिश्ता कहते हैं। बाज़ औक़ात माँ का दूध नहीं होता, बाज़ औक़ात माँ मर गई होती है, बाज़ औक़ात माँ बीमार होती है, तो बच्चे को दूध की जरूरत होती है। और बच्चा जो है वो अगर गाय का दूध या फर्ज करें बकरी का या पाउडर वगैरह या डब्बे का दूध इस्तेमाल करे, से उसको ग़िज़ाइयत नहीं मिलती, तो उस बुनियाद पर उस बच्चे को माँ के दूध की जरूरत पड़ती है। बिनाबरईन इस्लाम ने इस चीज की इजाजत दी है कि एक माँ जो अपने बच्चे के हिस्से में जो उसका दूध है उसके थनों में, वो दूध जो है किसी और बच्चे को पिला सकती है, और अगर वो पिलाए तो नतीजतन इस बच्चे और इस माँ के दरमियान माँ और बेटे वाला ऐसा रिश्ता कायम जाएगा जिसके नतीजे में ये एक दूसरे के महरम हो जाएंगे, और बच्चा और इस माँ के दरमियान अब निकाह का रिश्ता कायम नहीं हो सकता। ठीक है, ये मसला। लेकिन अब जो इख्तलाफ है वो इसमें है कि रज़ाअत का हुक्म कब सादिक आएगा। यानी आया सिर्फ एक दफा दूध पिलाने से बच्चा माँ के लिए रज़ाअत के उस रिश्ते के दायरे में दाखिल हो जाएगा, ठीक है, और क्या माँ के लिए हो जाएगा या उसकी कोई शर्त है। तो इस पे जो इख्तलाफ है ये फिर फुक़हा का इख्तलाफ हो गया। इमाम अबू हनीफा जो मुक़ल्लिदीन हैं वो बिलउमूम इसको एक ही दफा के दूध पिलाने को काफी समझते हैं। वो कहते हैं इसी के बाद रज़ाअत जो है वो शुरू हो जाती है। बिल्कुल ऐसे ही के लिए उतना काफी है जी। लेकिन जब हम अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की तालीमात की तरफ देखते हैं तो अलैहिस्सलाम इसी रज़ाअत की आयत के ज़िमन में जो नबी करीम से इरशाद फरमाते हैं नकल करके अहादीस, उनके मुताबिक जब तक एक बच्चे को एक माँ 15 दिन तक इस तरह से दूध न पिलाए कि उसके गोश्त और हड्डियों की तश्कील में उस दूध का रोल हो, उस वक्त तक रज़ाअत का रिश्ता कायम नहीं होता। लिहाजा अगर एक दफा या 2 दफा पिला दिया जाए तो उससे रज़ाअत का रिश्ता कायम नहीं होता। इस बुनियाद पर अभी मौजूदा सूरत हाल है जिसमें एक मिल्क बैंक के क़याम की जरूरत को पाकिस्तानी गवर्नमेंट या फर्ज करें किसी इंस्टीट्यूट ने अक़वाम मुत्तहिदा के बाद इदारों के साथ मिलकर पाकिस्तान में तश्कील देने की कोशिश की है, तो अब इसमें आया हल है या नहीं है। तो उस हवाले से मैं ये अर्ज करूं कि अगर दूध की मालिक खातून का तयन हो जाए, बच्चे का तयन हो जाए, बच्चे के बारे में माँ को मालूम हो, माँ के बारे में बच्चे को मालूम हो, और इस बच्चे को किसी खास माँ का दूध इतनी बार, जिसमें कम से कम 15 दिन की बात है, कि पिला दिया जाए जिससे उसके गोश्त और हड्डियों की तश्कील में मदद मिले, तो अगर ये हो जाता है तो ये बच्चा उस खातून के लिए महरम है। और अगर इन शराइत का ख्याल रखते हुए कोई बैंक इस तरह का जाए दूध के हवाले से, जहां पर दूध की मालिकन का इल्म हो कि ये फलान माँ का दूध है, और बच्चे का भी तयन हो ये दूध फलान बच्चे को पिलाया जा रहा है, बिल्कुल दुरुस्त है। उसके बाद बच्चे और माँ को बच्चे के बारे में इल्म हो कि माँ उस बच्चे को ये दूध पिला रही है या माँ का दूध उस बच्चे को पिलाया गया है, तो उस सूरत में ये इस तरह का खदशा पैदा नहीं होगा कि आया फर्ज करें बहुत सारे बच्चों के दरमियान कहीं महरम और नामहरम के रिश्ते खल्त मत न हो। रिकॉर्ड का इस तरह से ख्याल रखा जाना। साहब मैं यही सवाल करना चाह रही थी, आप बिल्कुल उसी तरफ पॉइंट पर आ गए, कतई कलामी की मुझे माफी दीजिएगा, लेकिन मैं ये सवाल मुफ्ती जुबैर के पास लेके जाऊंगी, फिर आपकी तरफ आती हूँ। मुफ्ती जुबैर साहब, मामला ये है कि देखिए हम जिस मुल्क में रहते हैं यहाँ जहाँ बहुत और सारे मसाइल हैं, तो गुर्बत, अफलास और ज़ाहिर जो जच्चा बच्चा के मामलात हैं बहुत ज़्यादा हैं। मैंने कई प्रोग्राम्स भी इस मामले पर किए हैं। ख़वातीन जब ज़ाहिर बच्चों की पैदाइश के दौरान दुनिया से चली जाती हैं, बच्चे शदीद बीमार लागर पैदा होते हैं, उनमें ग़िज़ाई किल्लत होती है शदीद तरीन। अच्छा, उसके अलावा कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जो आते तो हैं दुनिया में लेकिन उनका कोई वाली वारिस नहीं होता, जैसे मैंने आपसे कहा। तो लोगों में ये शायद या जो जिन लोगों ने इस मिल्क बैंक के क़याम के अमल के बारे में सोचा या दुनिया में उसको राइज करने के हवाले से बात हुई मुख्तलिफ ममालिक में,
تو ان کے ذہن میں شاید یہ کلیہ تھا کہ وہ تمام بچے جو غذائی قلت کا شکار ہیں ان کو کسی بھی طرح سے جسے کہہ سکتے ہیں ان کی مدد کی جائے اور ان کا ایک پورا ڈیٹا مرتب ہوگا. اس حوالے سے آپ نہیں سمجھتے کہ اگر ڈیٹا مرتب ہو, کون عورت ہے, کس بچے تک یہ ساری چیزیں منتقل ہو رہی ہیں, تو اس عمل میں کوئی ابہام باقی نہیں رہے گا؟ مفتی صاحب دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ علامہ صاحب نے جو بات فرمائی, میں ذرا اس حوالے سے تھوڑی سی ایک دو وضاحتیں پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ علامہ صاحب نے فرمایا کہ 15 دن تک اگر بچے کو دودھ پلایا جائے اور پھر وہ متعین عورت ہو اور پھر ہڈی اور گوشت کی تشکیل کے اندر اس دودھ کا دخل ہو, یقیناً وہ ایک خاص اپنے اسکول آف تھاٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور ظاہر ہے کہ ہر اسکالر کی بات کا اور ان کی رائے کا احترام ہونا چاہیے. لیکن میں ایٹ دا سیم ٹائم ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تو فقہ حنفی کے اندر, یعنی ہمارے ہاں جس طرح پاکستان میں اکثریتی جو بریلوی دیوبندی اہل حدیث, ہمارے ہاں جو معاملہ ہے وہ ہے مصۃ او مصتان. یہ لفظ خود حدیث کے اندر بھی آیا ہے کئی احادیث میں کہ ایک مرتبہ چوسنا ہو یا 2 مرتبہ, یعنی ایک قطرہ ہو دودھ کا یا 2 قطرے ہوں. اسی وجہ سے خاص طور پر حنفی فقہ کے اندر اصول آف تھاٹ, اسکول آف تھاٹ کے اندر باقاعدہ یہ کہا گیا قلیل ہو لبن یا کثیر ہو, بس کسی بھی شکل میں وصول اللبن الی الجوف, پیٹ تک اگر بچے کے اگر دودھ کا ایک قطرہ بھی چلا جاتا ہے تو رضاعت یعنی یہ دودھیالی رشتے والی حرمت کا شرعی حکم ثابت ہو جائے گا. اچھا, اب آ جاتے ہیں آپ والی بات کی طرف کہ اس کی ضرورت. دیکھیں, جیسا علامہ صاحب نے ایک بات کہی ہے, میں بھی اس کی تائید کرتا ہوں کہ اگر کوئی عورت بچے کو دودھ پلاتی ہے, شریعت نے اس کو منع نہیں کیا, بالکل درست پلا سکتی ہے, رضاعت کا تصور موجود ہے. حتیٰ کہ تمام اسکول آف تھاٹ کے اندر یہ بھی لکھا ہے کہ اگر کسی بچے کو آرٹیفیشل ملک سے, مصنوعی دودھ سے غذائیت والی ضرورت پوری نہ ہو رہی ہو اور دایا کی ضرورت پڑے تو دائی کو رکھنا چاہیے. اگر کسی خاتون کو اگر اجرت دے کر کے بھی, اجرت القابلہ کے شرعی احکام فقہ کی کتابوں کے اندر موجود ہیں, اگر کسی عورت کو پیسے دے کر کے بھی بچے کو دودھ پلانے کی ضرورت پیش آئے تو یہ کام بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے باقاعدہ انتظام اجرت کا اور پھر ریاست یہ کام کرے, یہ ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن میرا ایک سوال ہے, سوال یہ ہے کہ ایک ہیومن ملک بینک کے اندر کیسے تعین ہوگا, کیسے ان ساری باریکیوں کا خیال رکھا جائے گا. چنانچہ جس طرح کچھ شرائط کا علامہ صاحب نے تذکرہ کیا, باقاعدہ دارالعلوم کراچی سے بھی ایک مرتبہ فتویٰ جاری ہوا کہ اگر یہ شرائط ہوں, لیکن پھر بعد میں دوبارہ ایک فتویٰ جاری کیا گیا کہ باقاعدہ ان متعلقہ افراد سے بات چیت کے نتیجے میں جو سامنے نتیجہ آیا ہے وہ یہ کہ ان باریکیوں کا ہیومن ملک بینک کے اندر لحاظ نہیں رکھا جا سکتا. اور کامن سینس کی بات ہے, کیسے وہ ایک پورا بینک ہے, اس کے اندر تو مخلوط دودھ ہے, کئی خواتین کا ہے, بچے کا تعین, پھر خاص طور پر عورت کا تعین. بہت امپورٹنٹ بات کہہ رہی ہے مفتی زبیر صاحب. میں قطع کلامی کی معافی چاہوں گی کیونکہ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, میں بریک سے واپس آتی ہوں. امپورٹنٹ نقطہ ہے, دیکھیں جو ظاہر اسلام اور جو وہ تو ایک پورا ضابطہ حیات ہے. جیسے ابھی مفتی زبیر صاحب فرما رہے تھے کہ اجرت دے کر بھی خاتون سے اس عمل کو کروایا جا سکتا ہے اور ریاست بھی اس معاملے میں ہیلپ کر سکتی ہے. لیکن یہ جو ایک, مجھے نہیں پتا لوگ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں, ان کا کیا ذہن ہے, لیکن کچھ لوگوں کو میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھا کہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر یہ عمل اسلامی ممالک یا دنیا میں رائج کیا جائے تو پھر شاید دنیا رہنے کے قابل نہیں رہے گی. ایک نیا فتنہ جو ہے اس کے کھڑے ہونے کا اندیشہ ہے. اس پر بات کریں گے ذرا اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے اور اس وقت جو آج موضوع جس پر ہم بات کر رہے ہیں وہ ہیومن ملک بینک کے قیام کے حوالے سے, اور اب ظاہر ہے جب فتویٰ آ گیا ہے تو اس تمام تر عمل کو روک دیا گیا ہے. اس موضوع پر ہم بات کر رہے ہیں. مفتی محمد زبیر صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے. اب مجھے جوائن کرنے جا رہے ہیں مفتی حنیف قریشی صاحب. ظاہر مذہبی اسکالر ہیں, امپورٹنٹ آدمی ہیں, اپنا ایک نقطہ نظر بھی رکھتے ہیں اور آج کے اس جو موضوع ہے اس پر اپنی رائے بھی دیں گے. علامہ امین شہیدی صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. مفتی حنیف قریشی صاحب, بات ہم یہاں تک تو لے آئے کہ یہ عمل جو اختیار کیا جا رہا ہے یہ کیا جانا چاہیے یا نہیں کیا جانا چاہیے. حرمتی رضائیت جو ہے اس پر بھی بات ہوئی ہے, کسی حد تک آپ کی بھی میں اس پر رائے لوں گی. لیکن ایک کاؤنٹر کوسچن کچھ لوگوں کی جانب سے یہ اٹھایا جا رہا ہے
کہ جب بلڈ بینکس کام کر رہے ہیں وہ ایک تھرو پراپر چینل کے ذریعے کام کر رہے ہیں اور ظاہر ہے ان کا پورا ڈیٹا مرتب ہوتا ہے کس کو بلڈ لگ رہا ہے, کیسے لگ رہا ہے, کون لوگ دے رہے ہیں. جب اس کا ڈیٹا مرتب کیا جا سکتا ہے تو ہیومن ملک بینک جو ہے اس کا بھی ڈیٹا کے اوپر کام کیا جانا آسان ہے بشرطے کہ لوگ کام کرنے پر آمادہ ہوں. مفتی حنیف قریشی. بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. دیکھیں یہ جو ایک نیا سلسلہ پاکستان میں شروع کیا گیا ہے یہ شرعاً بالکل درست نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس وقت کئی ماؤں کا دودھ اکٹھا کیا جائے گا تو شرعی نقطہ نظر سے اگر کئی ماؤں کا دودھ اکٹھا کر کے کسی ایک بچے کو پلا دیا جائے اور مدت رضاعت میں اس بچے نے اگر وہ دودھ پی لیا, چاہے وہ نالی کے ذریعے سے یا فیڈرز کے ذریعے سے یا کسی بھی طرح اس کے معدے تک وہ دودھ پہنچ گیا تو وہاں حرمت رضاعت جو ہے وہ شرعی نقطہ نظر سے ثابت ہو جاتی ہے. درست ہو گیا. یہاں مقدار کی بھی کوئی بات نہیں ہے, یہاں یہ بھی نہیں ہے کہ کس عورت کا کتنا دودھ ہے. وہ جتنی عورتیں ہیں جن کا دودھ وہاں اکٹھا ہوگا وہ ساری کی ساری اس دودھ پینے والے بچے کی مائیں بنیں گی اور ان عورتوں کی جو اولاد ہے ان کے ساتھ ان کا وہی رشتہ ہوگا. جس طرح نسبی رشتے حرام ہیں اسی طرح رضاعت والا رشتہ بھی حرام ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یحرم من الرضاعت ما یحرم من النسب, کہ جو نسبی رشتے حرام ہیں وہی رضاعت کے رشتے بھی حرام ہیں. تو جو آپ نے سوال کیا ہے وہ یہاں اپلائی وہ قیاس نہیں کیا جا سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دودھ الگ اس کا حکم ہے اور خون یا بلڈ لگانے کا الگ سے حکم ہے. اچھا. اگر کسی کو کسی کا خون لگ جائے تو اس کے ساتھ اس کا کوئی رشتہ قائم نہیں ہوتا. قرآن و سنت نے یا اجماع امت نے اس مسئلے پر کسی قسم کی کوئی گفتگو نہیں کی ہے. لیکن یہ جو رضاعت کا مسئلہ ہے یہ تو قرآن نے بیان کیا ہے. قرآن مجید سورہ نساء آیت نمبر 23 ہے. اس کے علاوہ تمام مکاتب فکر کے عام احادیث ہیں, پھر اجماع امت ہے اور یہ ایک مسلمہ چیز ہے. لہذا آپ جب ایک الگ سے اسلامی معاشرہ ہیں یعنی آپ کے یہاں مسلمان بستے ہیں, آپ نے الگ خطہ زمین یہاں اسلام کی پریکٹس کے لیے حاصل کیا ہے, آپ کا جو آئین ہے وہ قرآن و سنت کے تابع ہے, تو پھر یہاں پر ہر وہ چیز جو مغرب میں ہے اس کو یہاں آپ کیسے پریکٹس کر سکتے ہیں. اور صرف لایانی اصولوں پر آپ بلڈنگ کھڑی کریں اور پھر اس کے حوالے سے تمام ضابطے قائم کریں تو یہ بالکل یہاں پریکٹس ہو ہی نہیں سکتا ہے, ناممکنات میں سے ہے. وہ بات درست ہے آپ کی کہ جناب اگر ریکارڈ قائم کیا جائے, ریکارڈ رکھا جائے, اور پھر اصل بات یہ کہ اگر ایک بینک کے اندر 100 خواتین کا دودھ جمع ہے تو شرعی نقطہ نظر سے وہ 100 کی 100 خواتین وہ اس ایک بچے کی مائیں ہوں گی, ان کی آگے اولاد کے ساتھ اس بچے کی رشتہ داری ہوگی. تو اب یہاں کیسے ممکن ہے کہ ان 100 خواتین کا ریکارڈ تو رکھا جائے گا, ان کی آگے جو اولاد ہے ان کے جو باقی محرم رشتہ دار ہیں ان کا ریکارڈ کیسے رکھا جا سکتا ہے؟ تو یہ ایک عملاً ناممکن سی صورت ہے. ظاہر ہے بہت باریک ایسا کام. جی مفتی صاحب آپ بات کمپلیٹ کر لیں پھر میں آگے جاؤں. تو یہاں مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہر ایسا کام ہمارے ملک میں کہ جو معاشرے کو تقسیم کر رہا ہو, جو معاشرے کے اندر پینک پھیلا رہا ہو, جو معاشرے کے اندر ایک نئی بات کو جنم دے رہا ہو, تو ایسا کام صرف ہمارے ملک میں کیوں ہے؟ حالانکہ اس سے قبل عرب ممالک میں بڑے عرصہ باتیں ہو چکی ہیں. وہاں علماء اپنے فتاوا میں اس کو ریجیکٹ کر چکے ہیں. بڑے بڑے علماء, بڑے بڑے فضلاء, ڈاکٹرز نے اس کے اوپر مقالے لکھے ہوئے ہیں. جی بالکل. اور اس پورے معاشرے نے جہاں اس کو پریکٹس کرنے کی کوشش کی گئی تھی اس کو یکسر رد کر دی ہے. مفتی صاحب آپ کا نقطہ آ گیا, بہت اہم بات آپ کہہ رہے ہیں, لیکن علامہ امین شہیدی صاحب کچھ لوگوں سے میری آج بات بھی ہوئی, کچھ میں نے پڑھا مختلف جگہوں پر جہاں سے مجھے ریسرچ مل سکی, اس میں یہ لفظ استعمال کیا گیا کہ یہ وہ عمل ہوگا یعنی ہیومن ملک بینک کا اگر قیام عمل میں آتا ہے تو یہ غیر معمولی ثقافت ہوگی بنی نوع انسان کے لیے, کیونکہ اس کے کاؤنٹر میں یہ لکھا جا رہا ہے. اب جیسے مقالے کی بات ہی کہہ رہے تھے مفتی حنیف قریشی صاحب, تو اس میں یہ لکھا جا رہا ہے کہ اگر یہ عمل اختیار کیا جاتا ہے تو بنی نوع انسان کی نہ صرف خدمت ہوگی بلکہ وہ بچے جو غربت یا خطۂ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, جن کے ماں باپ کے پاس ڈبے کے دودھ خریدنے کے پیسے نہیں ہیں, ان کو بھی کسی حد تک فیسیلیٹیٹ کریں گے. اس کاؤنٹر میں آپ کیا کہیے گا علامہ امین شہیدی صاحب؟ پھر میں مفتی صاحب کے پاس بھی آتی ہوں.
देखिए मेरा ख्याल है मुख्तलिफ मौज़ूआत को हमें मिक्स करके खलते मबहस नहीं करना चाहिए। दो अलग अलग चैप्टर्स हैं ये। ठीक हो गया। एक मौजू ये है क्या इस तरह के किसी मिल्क बैंक का क़याम शरअन दुरुस्त है या नहीं है। दुरुस्त है। दूसरा ये है क्या इंसानियत की खिदमत का रास्ता ये है या नहीं है, अगर है तो कैसे है, नहीं है तो कैसे है। हाँ। दोनों अलग अलग बहसें हैं। ठीक हो गया। इंसानियत की खिदमत के रास्ते निकाल सकते हैं, लेकिन ये जो है इस वक्त बात हो रही है कानूनी तौर पर, कानून क्या कहता है। हाँ। इंसानों का बनाया हुआ कानून बल्कि अल्लाह का बनाया हुआ कानून जिसको हम शरीयत मोहम्मदी कहते हैं। बात ये हो रही है आप शरीयत मोहम्मदी के नाते जब आप देखते हैं ना, जैसे अभी मुफ्ती साहिबान ने भी फरमाया कि असल चीज यही है कि वो जो खतरा है कि कई मामू और एक बच्चे के दरमियान अगर ऐसा कोई रिश्ता कायम हो जाता है तो फिर बाद में उन माओं के बाकी बच्चों के साथ खुदा न खास्ता इल्म न होने की बुनियाद पर या किसी और मसले की बुनियाद पर इनकी शादियां हो जाएं तो आगे सारी नस्ल खराब होती है। इसलिए उलमाए कराम ये एहतियात कर रहे हैं। लेकिन ये समझाने की बात, समझने की बात जो है वो ये है कि अभी जैसे मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने मिसाल दी कि 100 माओं का दूध एक जगह जमा हो तो ज़ाहिर है एक होगा। उन्होंने इस तरह से तस्वुर किया, लेकिन इसका दूसरा तस्वुर भी हो सकता है। जिस तरह से ब्लड बैंक है, अगर हर माँ का दूध अलग पैकेट में है और अपनी तमाम तर आईडी के साथ है, आइडेंटिटी के साथ है, अगर आप उसको उस तरह से फ्रीज करते हैं, ये इसका ताल्लुक है सिस्टम से। दुरुस्त बात कह रहे हैं, बहुत दुरुस्त बात है। हाँ। सिस्टम और चीज है, शरई हुक्म और चीज है। दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये जो इस वक्त उठ रहा है ना कि भाई ये जायज नहीं है, ये उस सिस्टम पर अदम एतमाद की वजह से ये बात की जा रही है कि चूंकि वो ख्याल नहीं रख सकेंगे, इसलिए बहुत सारी माओं का दूध इकट्ठा हो जाएगा और उसके बाद उस तरह की हुर्मत के मसाइल पेश आएंगे। वो इस बुनियाद पर उसको हम करार दे रहे हैं। सवाल ये है कि अगर सिस्टम बन जाए तो उस सूरत में फिर वही फुकाहा फौरन कहेंगे नहीं, अगर सिस्टम बन जाए जिसका बनना शहीदी साहब मैं कतई कलामी चाह नहीं रही थी, लेकिन आपने इतनी अच्छी बात कह दी है। आप बात मुकम्मल कीजिएगा, लेकिन मैं सिर्फ एक दो जुमले कहना चाह रही थी। जब कैमरा आया था तो उस वक्त ये कहा गया था कि कैमरा पे आना हराम है, लेकिन आज हम कैमरा इस्तेमाल करते हैं और उसके सही तरीके से, जायज तरीके से काम को, मुख्तलिफ काम अमल में लाते हैं। लाउड स्पीकर के ऊपर हमने बड़ी बातें सुनी थी, माइक पर बड़ी बातें सुनी थी, तो कहीं ना कहीं इज्तिहाद पैदा हुआ, बेहतर रास्ता निकाला गया। आगे फरमाइएगा अल्लामा अमीन शहीदी साहब। मैं अर्ज कर रहा था, आवाज आ रही है मेरी? जी जी आ रही है अल्लामा साहब, फरमाइए। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि इसमें जो सोचने की बात है ना वो ये है कि आया बुनियादी तौर पर एक माँ का दूध एक बच्चे को पिलाया जाना जायज है या नहीं है। कोई फकीह, कोई मुज्तहिद, कोई इस्लामिक स्कॉलर उसको मना नहीं करता। अच्छा, ब्लड बैंक के जरिए से भी कोई मना नहीं करेगा। मना तब करेगा जब उस दूध को उसकी आइडेंटिटी के साथ महफूज न रखा जा सके और उसके नतीजे में ऐसा रिश्ता जन्म ले जो बाद में काबिल तशखीस न हो और उसके नतीजे में और भाई की शादी मुमकिन हो जाए। अच्छा, अगर ऐसा होता है, फर्ज करें इस फर्ज की सूरत में, जाहिर है कोई भी ये नहीं कहेगा कि ये जायज है। लेकिन जिस तरह ब्लड बैंक में आप चले जाएं, जिस बंदे का ब्लड है उस ब्लड को दूसरे ब्लड के साथ मिक्स नहीं किया जाता। हर बंदे के ब्लड को अलग से रखा जाता है और उसकी आइडेंटिफिकेशन की जरूरत नहीं होती जिस तरह की दूध में होती है। वहां पर सिर्फ आप उसका ग्रुप वगैरह तय करते हैं और ये देखते हैं कि आया उसमें कोई बीमारी है या नहीं है। लेकिन जब दूध की बारी आएगी तो दूध में अगर किसी माँ का दूध इस तरह से लेकर उसको उसकी अपनी आइडेंटिटी के साथ सिस्टमेटिक तरीके से महफूज रखा जाए और फिर सिस्टम ऐसा बनाया जाए कि जिस बच्चे को पिलाया जा रहा है वो मुअय्यन हो, जिसका दूध पिलाया जा रहा है वो मुअय्यन हो, उन दोनों को एक दूसरे से मुतारफ भी करवाया जाए कि हाँ ये माँ है, ये बच्चा है, इस माँ का दूध इस बच्चे ने पिया है। तो ऐसी सूरत हाल में जाहिर है फिर उस तरह का खतरा पैदा नहीं होगा, उस तरह का अंदेशा पैदा नहीं होगा। जब उस तरह का पैदा
पर ये चीज कोई भी नहीं कहेगा कि ये जायज नहीं है। बिल्कुल ठीक है। अल्लामा अमीन शहीदी साहब, आपका नुक्ता आ गया। ब्रेक जरा एक्सटेंड कर दे, मैं जरा मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब से ले लूं, फिर हम चाहे आखिरी सेगमेंट चाहे हम छोटा कर लें। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, 2-3 चीजें हैं जो अल्लामा अमीन शहीदी साहब ने कही हैं, मैं चाहूंगी जरा आप उस पर भी रोशनी डाल दें। और वो जो मेरा सवाल था, अच्छा एक चीज और मैं आपको बताऊं, एक तो इसकी शेल्फ लाइफ, यानी जाहिर है जब ह्यूमन मिल्क बैंक कायम किया जाएगा कितना अरसा रहेगा, कितना अरसा रह सकता है, लेकिन हमारे सुनने में आया था, गलत सही मैं कहीं तस्दीक करूंगी इस मामले पर, कि इसको पाउडर फॉर्म में ले जाने की भी बात हुई थी, वहां पर मसाइल खड़े होंगे। लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, अगर लेबलिंग हो जाती है, सिस्टम प्रॉपर तरीके से हेल्प करता है, तो क्या इज्तिहाद हो सकता है इस मामले पर? मुफ्ती हनीफ कुरैशी। देखें सना साहिबा, बुनियादी तौर पर जब किसी मुफ्ती से आप क्वेश्चन पूछेंगे तो वो तो जो सूरत मसूला होगी वो उसी के मुताबिक जवाब देगा। जैसे शहीदी साहब ने ये कहा है कि भाई अगर अलग से आइडेंटिटी हो और पता हो कि ये फलां औरत है और उसका रिकॉर्ड हो और बच्चा फलां बच्चा इसको पी रहा है, तो ये जब आप मसला पूछेंगे, फतवा पूछेंगे, तो ये तो जायज है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो आलिम और मुफ्ती होता है वो फतवा हालात ज़माना को देख कर देता है कि क्या ऑन द ग्राउंड जो खारिज में ऐसा किया जाना मुमकिन है, पॉसिबल है, हमारा जो निज़ाम है क्या वो इसको सपोर्ट कर सकता है। और दूसरी आम तरीन बात, मैं सिर्फ अभी तक ये समझने से कासिर हूं कि वो एक माँ का 1 लीटर 1.5 लीटर दूध जिस प्रोसेस से गुजार कर जो यहाँ हमें बताया गया कि वो कितनी उसके ऊपर मेहनत की जाएगी और वो उस बच्चे तक पहुंचाया जाएगा, मैं अपनी नाकिस अकल के मुताबिक तो ये समझता हूं कि उससे कहीं थोड़े खर्चे में अच्छी सेहतमंद दूध वैसे गरीब बच्चों तक पहुंचाया जा सकता है। उन्हें अच्छा लैक्टोजीन या इस तरह की जो और कंपनियां उनका अच्छा दूध उन तक पहुंचाया जा सकता है। मुझे समझ नहीं आ रही है कि सिंध गवर्नमेंट कि जहां थर के बच्चों की प्यास के हमारे जनाब वहां पोतगियां हो रही हैं, वहां उनकी अमवात हो रही हैं, और दीगर जो हमारे बच्चे दवाइयां ना मिलने की वजह से जो बहुत मामूली मिकदार में होती हैं, वहां तो तवज्जो नहीं है। लेकिन एक नया बाब, एक नया दरवाजा खोलने के लिए इस पर इतना जनाब वो एक्टिव होने की क्या जरूरत है? ठीक हो गया मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, बहुत माजरत, ये एक ऐसी डिबेट है जो बहुत लंबी चलेगी और मेरा ख्याल है फतवा आने के बाद ये डिबेट कहीं किसी हद तक रुक भी गई है। लेकिन आप दोनों शख्सियात का बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लामा अमीन शहीदी, मुफ्ती हनीफ कुरैशी, मुफ्ती मोहम्मद जुबैर साहब, आपने हमें ये रहनुमाई दी, बल्कि इस मामले पर हमसे बात की। एक ब्रेक शामिल करते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं तो कोशिश करते हैं डॉक्टर ताहिरा काज़मी, गायनी की ज़ाहिर डॉक्टर हैं, उनसे ज़रा पूछेंगे कि वो इस मसले पर अपनी साइंटिफिक क्या राय देंगी। राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, वक्त बहुत कम है। हमने कोशिश ये की थी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ की जानिब से जो उसकी सरबराह हैं डॉक्टर जमाल रज़ा, उनसे रब्ता कायम करें, लेकिन उनकी जानिब से ये कहा गया कि हमें इस मामले पर अभी ताहाल बात करने से रोका गया है हुकूमत की जानिब से, तो हम इस पर राय नहीं दे सकते। लेकिन मेरे साथ इस वक्त गायनेकोलॉजिस्ट मौजूद हैं डॉक्टर ताहिरा काज़मी। मैं कुछ साइंटिफिकली कोशिश करना चाहती हूँ पूछने की कि क्या रीजनिंग्स हो सकती हैं कि एक बच्चे को माँ के दूध की ज़रूरत है, और अगर उसके लिए ह्यूमन मिल्क बैंक के कयाम अमल में आता है तो वो कितना कॉम्प्लिकेटेड होगा या कितना आसान होगा। डॉक्टर ताहिरा काज़मी, थैंक यू वेरी मच कि आपने वक्त दिया। मैडम, ये फरमाइएगा कि ये जो एक अमल इख्तियार किया जाना था नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ की जानिब से, आप समझते हैं कि इससे एक फैसिलिटेट किया जा सकता था उन बच्चों को जिन तक माओं का दूध नहीं पहुंच रहा, या वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं, या किसी भी वजह से वो इस चीज़ से महरूम रह जाते हैं? थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। असल बात ये है कि ह्यूमन मिल्क बैंक कोई नई चीज नहीं है। वेस्ट में जब HIV आया तो उससे पहले बहुत से बैंक काम कर रहे थे, लेकिन वो बंद इसलिए हुए कि एड्स की जो बीमारी थी वो ह्यूमन मिल्क में सिक्रीट होती है, ठीक है। तो उस जमाने में चूंकि इतनी अवेयरनेस नहीं थी, वो चेकिंग और इतनी वो उसकी नहीं थी, तो इसलिए वो सारे मिल्क बैंक आहिस्ता आहिस्ता उन्हें बंद करने पड़े, क्योंकि ह्यूमन मिल्क में हेपेटाइटिस का वायरस भी सिक्रीट होता है, एड्स का वायरस भी सिक्रीट होता है,
ایک اور وائرس ہے سائٹومیگالو وائرس، وہ بھی سیکریٹ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ کچھ ایسٹیڈیز ہیں جس کے وائرسز آتے ہیں. خیر بعد میں یہ اب کھلے اس طرح سے کہ دنیا نے سوچا کہ ہم ہیومن ملک کو ویسے اسکرین کریں گے جیسے ہم بلڈ کو اسکرین کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کے افیکٹو یوز کے لیے آپ کے پاس بہت زبردست اسکریننگ فیسلٹی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کے آپ کے پاس اس کو پیسچرائز کرنے کی فیسلٹی ہونی چاہیے، جیسے کہ آپ کاؤ ملک کو پیسچرائز کر کے پیتے ہیں، ان پیسچرائز آپ نہیں پیتے. ٹھیک ہے، یہ تو وہ فیکٹ ہیں کہ جو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے. ایک اور چیز اس میں یہ آ جاتی ہے جو کہ ابھی تک لوگ اس کے بارے میں کنفیوزڈ ہیں اور ویسٹ کے لوگ بھی فیصلہ نہیں کر پائے کہ جو ہیومن ملک جس خاتون کا ہے وہ خاتون کیا کھا رہی ہے اور کیا پی رہی ہے. آپ کو پتا ہماری دادی نانی وغیرہ کہا کرتی تھی کہ یہ نہ کھاؤ، یہ دودھ میں آئے گا، یہ نہیں کھاؤ. تو کیفین جو ہے، جو کافی اور چائے میں بہت زیادہ ہوتی ہے، کیفین کی سیکریشن بھی ہیومن ملک میں ہوتی ہے. اور اسی طرح اب ایک جو ڈر ہے، رسک ہے کہ کچھ لوگ جو اپنا ہیومن ملک ڈونیٹ کریں وہ اپنی ہسٹری نہ بتائیں اور کچھ چیزیں اس میں آپ کو ڈیٹیکٹ ہونے سے رہ جائیں. ٹھیک ہے، یہ وہ باتیں ہیں جو اس کی بایولوجیکل یا کیمیکل یا اس سے میڈیکل پوائنٹ آف ویو ہے. اب دوسری طرف سے آپ اس کا آ جاتا ہے سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو. میں ڈاکٹر طاہرہ کاظمی میں سائیکولوجیکل کی طرف آتی ہوں، بٹ میں تھوڑا سا اس میں ایک چیز پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جو بھی ہیومن ملک بینک ہے اس کی شیلف لائف یا اس کو کتنے عرصے تک رکھا جا سکتا ہے، کتنے عرصے تک یہ ظاہر استعمال کے قابل ہوتا ہے یا پھر اس کو پھر ضائع کر دیا جاتا ہے؟ اس کی لمٹ کیا ہوتی ہے، ٹائم لمٹ کیا ہے اس کی؟ لمٹ ایز سچ تو مجھے نہیں پتا، وہ تو ملک بینک والے ہی بتا سکتے ہیں. لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ اس میں بیکٹیریل کنٹامینیشن بہت جلدی ہوتی ہے. یعنی اگر آپ اس کا ایک ٹیمپریچر مینٹین نہیں کریں گے تو جس طرح وہ گائے کا دودھ ہی پھٹ جاتا، باہر پڑا ہوتا ہے اور پھٹ جاتا ہے اور وہ ہم کہتے ہیں کہ یہ جی دودھ خراب ہو گیا ہے، کنٹامینیٹڈ ہو گیا. ہیومن ملک بھی بہت جلدی کنٹامینیٹ ہوگا. ہمیں نہیں پتا یہ کہاں سے ٹرانسپورٹ ہوگا، یہ کہاں سے آئے گا. پھر وہی بات ہے کہ ہمیں نہیں پتا کہ جو عورت دودھ دے رہی ہے اس عورت کی اپنی صحت کی کنڈیشن کیسی ہے، وہ عورت کیا کھاتی ہے، کیا پیتی ہے، کیا وہ ڈرگ ایڈکٹ تو نہیں ہے. اگر وہ کوئی ڈرگ لیتی ہے، کوئی ایسی ایڈکشن والی ڈرگ، اس کے لیے آپ کے پاس چیک کرنے کا کیا طریقہ ہوگا. سو دیر آر مینی کوسچنز اسٹل انسالوڈ ایون ٹو دا ویسٹ. Okay, and what about the psychological aspect, ڈاکٹر طاہرہ، جو آپ بات کرنا چاہ رہی تھی؟ جی، سائیکولوجیکل اسپیکٹ یہ ہے کہ دیکھیں اس میں ہیومن ٹچ نہیں ہے. آپ نیوٹرینٹس کے کنسیڈر کرتے ہوئے تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بچے کے لیے یہ بہت اچھا ہے، لیکن ہیومن لیکٹیشن میں ایک سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ بچہ جب سک کرتا ہے ماں کو، اس وقت اس کی کوگنیٹو ڈیولپمنٹ یعنی اس کی دماغی ڈیولپمنٹ جو ہے اس سے بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے. اور ہیومن ٹچ سے لائک اس کی جو فیلنگ ہے کہ وہ ایک ساؤنڈ اینڈ سیکیور انوائرمنٹ میں ہے، وہ ساری چیزیں نکل جائیں گی ایز اے سائیکولوجیکل افیکٹ. تیسری بات یہ ہے کہ بینگ اے مدر، اگر آپ میرا خیال ذاتی طور پہ پوچھیں کہ اگر میرا بچہ ہے اور اس کو ضرورت ہے تو I'm sorry، میں کسی ان نون عورت کا باڈی فلوئڈ جو ہے وہ اپنے بچے کو نہیں دینا چاہوں گی. Very important, ڈاکٹر طاہرہ کاظمی. Very well said, but میرے پاس وقت بہت کم ہے. مجھے پتا ہے it's a long debate اور ہم نے اس پر بات کرنی چاہیے تاکہ لوگوں کے ذہن کھلیں. بٹ آج کے لیے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر طاہرہ کاظمی نے امپورٹنٹ نکات پر بات، اور جو آخری بات کی ہے وہ شاید بہت زیادہ اہم ہے، لیکن اس سے زیادہ اہم بات ہمارے مفتیان نے بھی کی ہے، علامہ نے بھی کی ہے. علامہ امین شہیدی صاحب، مفتی حنیف قریشی صاحب، محمد زبیر صاحب، تینوں شخصیات کا یہ ہے کہ وہ وسائل پیدا کر
دیے جائیں, وہ حالات پیدا کر دیے جائیں کہ لوگوں کو اس طرف نہ جانا پڑے, کیونکہ بہرحال جیسے بھی کمزور ہی صحیح لیکن ہم مسلمان ہیں اور ہمارا ایک عقیدہ ہے, ہم اسلامی نظریے پر ہیں اور یہ ریاست اسلام کے نظریے پہ بنی ہے, تو بہرحال اس کی گنجائش موجود ہے یا نہیں یہ طے کرنا اسلامی معاملات کے روح سے بھی اور پھر معاشرتی اعتبار سے بھی اس میں کہیں نہ کہیں نزاکتیں ہوں گی اور پھر اس سے گزرنا سب کے بس کی بات نہیں ہے. آج کے پروگرام سے ثنا ہاشمی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.